बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 11 जुलाई 2021 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं और आप सऊदी अरब के खबरों सऊदी अरब के हालात पर नज़र रखना चाहते हैं। इन्फो टीवी चैनल लाते हैं आपके लिए ऑथेंटिक खबरें। सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आप कोई खबर मिस ना कर सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरों पर बात करने वाले हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। हज सीज़न के लिए 1700 खसूसी बसों का इंतज़ाम कर दिया गया। हज सीज़न के लिए ट्रांसपोर्ट एंड एक्ट ने 1700 खसूसी बसों का इंतज़ाम किया है, जिसके ज़रिए आज़मीन हज को मक्का मुकर्रमा से मशाइर मुक़द्दसा लेकर जाया जाएगा। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक ट्रांसपोर्ट कमेटी का कहना है कि इस साल हज सीज़न के लिए आज़मीन की नकलो हमल के तमाम इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। ट्रांसपोर्ट की इंतज़ामी कमेटी ने 68 कंपनियों की सर्विस हासिल की हैं, जिनके ज़रिए 1700 बसों का इंतज़ाम किया गया है। मखसूस बसें आज़मीन को मक्का से मशाइर मुक़द्दसा लेकर जाएंगी। वाज़ेह रहे, इस साल महदूद तादाद की वजह से मेट्रो सर्विस नहीं चलेगी, इसलिए बस सर्विस फराहम की जा रही हैं। कोरोना वायरस के खदशे के पेश नज़र बसों और हाजियों की रहाइश को मुसलसल सैनिटाइज किया जाएगा। इस हवाले से बस सर्विस फराहम करने वाले इदारों की जानब से भी यकीन दहानी करवा दी गई है। कोरोना में मुब्तला शहरी की इंडोनेशिया से एयर एम्बुलेंस के ज़रिए मुंतकली। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की खसूसी हदायत पर अमल करते हुए इंडोनेशिया में मौजूद सऊदी शहरी को एयर एम्बुलेंस के ज़रिए सऊदी अरब लाया गया है। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक सऊदी शहरी कोरोना वायरस में मुब्तला है, उसकी हालत काफ़ी ख़राब थी, जिस पर वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने खसूसी अहकाम जारी करते हुए शहरी को सऊदी अरब लाने की हदायत की थी। खसूसी एयर एम्बुलेंस के ज़रिए 18 घंटे की मुसलसल परवाज़ से शहरी को इंडोनेशिया के शहर जकार्ता से रियाद लाया गया। एयर एम्बुलेंस के ज़रिए मरीज़ को मुंतकिल करने के लिए तमाम एहतियाती तदाबीर इख्तियार की गई थी। वज़ारत का कहना है कि अब तक मुख्तलिफ मकामात से कोरोना वायरस में मुब्तला 90 अफराद को फ़ज़ाई एम्बुलेंस के ज़रिए सऊदी अरब पहुँचाया जा चुका है। कुर्बानी का जानवर ख़रीदने से पहले सऊदी अरब में किन बातों का ख्याल रखें। सऊदी अरब में ईद उल अज़हा की आमद के साथ ही बकरा मंडी की रौनकों में इजाफा हो जाता है। बकरे, भेड़ और दुम्बे मार्केट में लाए जाते हैं। सबक न्यूज़ वेबसाइट ने मवेशियों के माहिर खरीदारों से एक सर्वे का एहतमाम किया, जिसमें कुर्बानी के लिए ख़रीदे जाने वाले जानवरों के हवाले से कई निशानदियाँ की गई हैं। मवेशियों के बारे में वसी मालूमात रखने वाले एक शहरी का कहना था कि कुर्बानी के लिए जानवर खरीदने से पहले चंद बातों का बारीक बीनी से मुशाहिदा कर लेना चाहिए। सऊदी शहरी का कहना था कि जानवर जो है वो एक्टिव होना चाहिए, उसे किसी किस्म की कोई जल्दी बीमारी या ख़ारिश वगैरह ना हो और ना ही इंतहाई कमज़ोर हो कि उसमें खड़ा होने की भी हिम्मत ना हो। ऐसे जानवर जो जुगाली नहीं करते वो किसी अंदरूनी बीमारी का शिकार होते हैं। जबकि भेड़ या बकरा ख़रीदने से पहले उनके कान और गर्दन के नीचे अच्छी तरह देख लें कि कोई वर्म वगैरह तो नहीं, और इसके अलावा आँखों और मुँह पर भी किसी किस्म की ख़ारिश वगैरह तो नहीं है। इंडिया में अक्टूबर तक कोरोना वायरस की तीसरी लहर का खदशा। तिबी माहिरीन ने खदशा जाहिर किया है कि अक्टूबर के महीने में इंडिया में कोरोना वायरस की तीसरी लहर आ सकती है। बरतानवी खबरसां इदारे रॉयटर्स से बात करते हुए तिबी माहिरीन का कहना है कि इस मरतबा वबाई लहर का सामना बेहतर तरीके से किया जा सकता है, लेकिन यह मज़ीद एक साल के लिए इंडियन शहरियों के लिए ख़तरा रहेगी। जून 3 से 17 तक जो है वो 40 मुख्तलिफ तिबी माहिरीन से किए गए सर्वे में डॉक्टर, साइंसदान, वबाई अमराज के माहिर और दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों से ताल्लुक़ रखने वाले प्रोफेसर शामिल थे। तिबी माहिरीन ने उम्मीद जाहिर की है कि वैक्सीनेशन में इजाफे से तवक्को है कि नई लहर की शिद्दत कम रहे। एमिरेट्स एयरलाइन की पाकिस्तान से परवाज़ों की बंदिश में 15 जुलाई तक तोसी। एमिरेट्स एयरलाइन ने पाकिस्तान, बांग्लादेश और श्रीलंका से परवाज़ों की बंदिश में 15 जुलाई तक तोसी कर रखी है। अमाराती अखबार खलीज टाइम के मुताबिक एमिरेट्स एयरलाइन ने यूएई की हुकूमत की हिदायत पर कोरोना वायरस के पेश नज़र पाकिस्तान, बांग्लादेश और श्रीलंका से फ़्लाइट्स को मुअत्तल करने का ऐलान कर रखा है। एयरलाइन के एलामिया में कहा गया कि गुज़श्ता 14 दिनों के दौरान इन मुल्कों का सफ़र करने वालों को भी यूएई आने की इजाज़त नहीं होगी। उनका कहना था कि जो शहरी गोल्डन वीज़ा रखते हैं या डेमोक्रेट्स हैं वो इससे इस्तिस्ना होंगे। उनके मुताबिक जिन्होंने पहले ही टिकट बुक करवा के रखे हैं वो टिकट को रीशेड्यूल करवा सकते हैं या टिकट का रिफ़ंड ले सकते हैं। इससे पहले भी 12 मई को जो है सऊदी अरब जो मादरत के साथ जो यूएई है उसने जो है पाकिस्तान पर पाबंदी लगाई थी। आपको बताएंगे बहरी सियाहत पहला क्रूज़ जो है लग्जरी वो जद्दा पहुंच गया। सऊदी अरब में सियाहों के लिए पहला लग्जरी क्रूज़ जद्दा की बंदरगाह पर पहुंच चुका है। बहरी टूरिज़्म के लिए इस साल क्रूज़ टूर का प्रोग्राम तरतीब दिया गया है।
کروز شپ کے ذریعے لوگوں کو بحری سیاحت کا موقع فراہم کیا جا رہا ہے۔ واضح رہے گزشتہ سال بھی سمندری سیاحت کے لیے شہریوں اور غیر ملکیوں کو سمر سیزن میں لگژری کروز کے ذریعے تفریح کا آغاز کیا گیا تھا۔ سعودی عرب کی وہ سیاحت کے لیے گزشتہ سال محکمہ سیاحت کے تحت وزٹ سعودیہ کا پروگرام بنایا گیا تھا۔ اس میں ڈیفرنٹ پیکیجز متعارف کروائے گئے تھے۔ ابھی جو پیکیج ہے اس میں ایک آدمی کا کرایہ 2150 ریال سے شروع ہوگا۔ ایک جہاز میں 1900 کیبن ہوں گے۔ کیا ملازمت تبدیل کرنے سے فیملی ویزا سعودی عرب میں کرونا وائرس کی نئی لہر کے پیش نظر انٹرنیشنل فلائٹس پر چند ملکوں کے لیے 9 ممالک ہیں، اس پر پابندی کا سلسلہ برقرار ہے۔ پابندی کا مقصد نئے کرونا وائرس سے وہ سعودی عرب کو محفوظ رکھنا ہے۔ اس سلسلے میں وزارت صحت ان کا کہنا ہے کہ نئے کرونا وائرس کی شکل کے بارے میں تمام تحقیقات کر رہے ہیں اور اس کے علاوہ ویکسین پر عمل درآمد جاری ہے۔ سعودی عرب میں بین الاقوامی سفر پر پابندی کے ساتھ ہی لوگوں کے کافی زیادہ وہ معاملات رک چکے ہیں، اور انڈیا اور پاکستان کے لوگ ابھی فلائٹس کی جو بندش اس کے حوالے سے سوالات کرتے ہیں۔ آپ لوگوں کے کچھ سوال موصول ہوئے ہیں۔ شہناز احمد کا سوال ہے کہ میرا نیا ویزا پاسپورٹ پر لگ چکا تھا، میری ٹکٹ بھی وہ میں نے 31 جولائی کی لے رکھی ہے۔ نئے ویزے پر آنے والوں کے لیے سعودی عرب میں کوئی پابندی تو نہیں؟ سعودی عرب میں نئے کرونا وائرس کی دوسری لہر کی وجہ سے پابندی برقرار ہے انڈیا اور پاکستان پر، اور اس حوالے سے ابھی کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ جو لوگ ابھی آپ کو کہہ رہے ہیں کہ 22 جولائی کو فلائٹس بحال ہو جائیں گی یا حج کے فوری بعد فلائٹ بحال ہو جائیں گی، آپ نے ٹکٹ تو کروا رکھی ہے لیکن کچھ کنفرم نہیں ہے کہ آپ فلائٹ کر پائیں گے یا نہیں، کیونکہ جب تک سعودی عرب کی حکومت وزارت داخلہ کی جانب سے سرکاری طور پر اعلان نہیں کیا جائے گا تب تک کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ اگر اس ڈیٹ پہ نہیں ہوتی تو آپ کو اپنی فلائٹ کا شیڈول لینا ہوگا، اور اگر فلائٹس اس سے پہلے اوپن ہو جاتی ہیں تو آنے کے لیے اگر آپ نے ویکسین لگوا رکھی ہوگی تو آپ کو وہ قرنطینہ نہیں کرنا پڑے گا، اور اگر آپ نے ویکسین نہیں لگوائی ہوگی تو آپ کو 7 دن ہوٹل پیکیج کے ساتھ قرنطینہ کرنا ہوگا، اور اس کے علاوہ آپ کو سعودی عرب آنے سے پہلے مقیم پورٹل پر اپنی ویکسین کے بارے میں رجسٹریشن بھی کرنا ہوگی۔ اس کے علاوہ اسد اقبال نے پوچھا ہے کہ معلوم یہ کرنا ہے اگر میں اپنی فیملی کو وزٹ ویزے پر بلاتا ہوں تو کیا فیملی کے ہوتے ہوئے اپنی کمپنی تبدیل کر سکتا ہوں؟ اگر کمپنی تبدیل کرنا چاہوں تو فیملی کے لیے تو مسئلہ نہیں ہوگا، آپ اپنی فیملی کو وزٹ ویزے پر بلا سکتے ہیں۔ اگر آپ کمپنی تبدیل بھی کرنا چاہیں تو اس میں کوئی بھی مذائقہ نہیں، کیونکہ فیملی آپ کی زیر کفالت ہوگی، اس سے کمپنی کا کوئی لینا دینا نہیں۔ جہاں تک کمپنی تبدیل کرنے کے بارے میں سوال ہے تو وزٹ پر آنے والی فیملی کا معاملہ آپ کی کمپنی کے معاملات پر اثر انداز نہیں ہوگا، وہ اسی طرح رہے گا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اس کے علاوہ آصف شایان نے سوال کیا ہے کہ معمول کے مطابق عمرہ کی مکمل اجازت باہر سے آنے کی کب ملے گی؟ کرونا وائرس کی وجہ سے احتیاطی تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے سعودی عرب میں عمرہ بحال ہو چکا ہے۔ ابھی حج کی وجہ سے عمرہ پر پابندی ہے، اور حج کے بعد عمرہ دوبارہ سے اوپن ہوگا۔ فلائٹس کی بندش کی وجہ سے وہ لوگ عمرہ زائرین ابھی سعودی عرب انڈیا پاکستان وغیرہ سے نہیں آ رہے۔ جیسے ہی وہ فلائٹس کی بحالی ہوگی تو عمرہ زائرین بھی آنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ کو بتائیں گے کورونا SOPs کی خلاف ورزی پر ریاض اور مکہ ریجن سے 373 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ سعودی عرب میں کورونا آئسولیشن کے قانون کی خلاف ورزی پر ریاض اور مکہ ریجن میں 373 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ سرکاری خبررساں ایجنسی SPA کے مطابق ریاض ریجن کے پولیس ترجمان میجر خالد القردس نے بتایا کہ کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے آئسولیشن قانون کی پابندی نہ کرنے پر 305 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ان میں وہ لوگ بھی شامل تھے جو کہ سعودی عرب پہنچنے کے بعد جن کو قرنطینہ کرنے کا کہا گیا تھا اور انہوں نے اس کی خلاف ورزی کی، تو وہ تمام لوگ اس میں شامل ہیں۔ خلیجی ممالک تک طائف کے انگوروں کی مقبولیت۔ سعودی عرب کے تاریخی شہر طائف کے انگوروں کی شہرت ہے وہ سعودی عرب سے نکل کر خلیجی ممالک تک پہنچ گئی ہے۔ 1 لاکھ سے زیادہ انگوروں کے درختوں کی پیداوار اور خلیجی ممالک میں بھیجی جا رہی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق طائف کے خوش ذائقہ انگوروں کی طرف اندرون مملکت بھی بڑھ رہی ہے۔ طائف آنے والے خاص تحفے کے طور پر انگور خرید کر لے کر جا رہے ہیں۔ طائف میں انگوروں کے باغات کے مالکان نے بنو سعد میلے کے نام سے انگوروں کی مارکیٹنگ کی خصوصی مہم بھی شروع کر رکھی ہے۔ نجران، عسیر اور الباحہ میں بارش، مدینہ منورہ میں غبار۔ محکمہ موسمیات نے کہا کہ آج اتوار کو نجران، عسیر اور الباحہ میں بارش اور ژالہ باری ہوگی، جبکہ مدینہ منورہ کا موسم غبار آلود رہے گا۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔